बाबू लाल नाम का एक छोले भटूरे बेचने वाला रहता था। वो नहायत ईमानदार और खुदा तरस इंसान था। वो छोले भटूरे का ठेला लगाया करता था। वो किसी को भी भूख में नहीं देख सकता था। वो हमेशा गरीबों को छोले भटूरे मुफ्त में दे देता था और गरीबों का ख्याल भी रखता था। उसके इसी वजह से छोले भटूरे गांव में काफ़ी मशहूर थे। और इधर बाबू लाल की बीवी रोज शाम को उससे इस बात पर हमेशा झगड़ा करती रहती थी और कहती है, जी मैं तो आपको समझा समझा कर थक गई हूँ, आप मेरी एक नहीं सुनते और आधे से ज्यादा छोले भटूरे गरीबों में बांट देते हैं। अगर ऐसा चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं है कि जब हमें कटोरा लेकर घर घर जाकर भीख मांगनी पड़ेगी। अरे मैंने तुमसे कितनी बार कहा है सलमा, रोज रोज मुझसे झगड़ा मत किया करो। मुझसे भूखे गरीब लोग देखे नहीं जाते, इसलिए उन्हें खाना खिला देना कोई बुरी बात तो नहीं है। और वैसे भी गरीबों और भूखों को खाना खिलाना तो बहुत अच्छी और नेकी की बात है, पर तुम कहाँ समझोगी। और हाँ, हमारे ऊपर तो जिम्मेदार का कर्ज भी है। अगर ऐसे करती रहे तो उसका कर्ज कैसे चुका पाओगे। बाबू लाल ने गांव के जिम्मेदार से ठेला बनाने के लिए कुछ रकम उधार ली थी। उनकी ये लड़ाई देखकर बाबू लाल का दोस्त भी अपनी बीवी के साथ उनके घर आता है और कहता है, अरे बाबू भाई, कैसे हो? सुना है कल जिम्मेदार बड़ी अकड़ में बात कर रहा था। बोल रहा था कि अगर तुम 1 महीने के बाद पैसे न दिए तो वो तुम्हारा ठेला भी जब्त कर लेगा और मारेगा भी। भाई साहब, आप ही तो इनके दोस्त हैं, आप ही ने कुछ समझा सकते हैं। मैं तो समझा समझा कर तंग आ चुकी हूँ। अरे भाभी, मैं इस बेवकूफ को कई बार समझा चुका हूँ, लेकिन इसके सर पे तो लोगों की मदद करने का तो भूत सवार है। कहीं किसी दिन ऐसा ना हो जाए कि इसे भी मदद की जरूरत पड़ जाए और ये सब से मदद करने के लिए कहता फिरे। ये सब बातें करके उसका दोस्त और उसकी बीवी वापस चले जाते हैं और पीछे उसकी बीवी सलमा गुस्से में सोने चली गई। अगले दिन बाबू लाल अपने छोले भटूरे का ठेला लेकर गांव के बाजार में चला गया। बाबू लाल के साथ ही जिम्मेदार का एक खास आदमी भी छोले भटूरे का ठेला लगाता था, जो नहायत ही लालची किस्म का इंसान था। उसके ठेले पर ग्राहक बहुत कम आते थे, इसलिए वो हमेशा बाबू लाल से जलता रहता था और उसे नुकसान पहुंचाने का कोई ना कोई तरीका हाथ से न जाने देता। और वह बाबू लाल को देखकर बड़े गुस्से से बोला, क्या आज भी अपने छोले भटूरे मुफ्त में बांटने का इरादा है क्या? भाई, मैं सिर्फ गरीबों से पैसे नहीं लेता, बाकी तो सबसे लेता हूँ। अरे बेवकूफ, छोले भटूरे कौन से यहाँ पर कार में आने वाले लेंगे? सब गरीब ही तो आते हैं। तेरी ये गरीबों को खिलाने वाली आदत ना मुझे बर्बाद कर रही है। ये तो कोई बात ना हुई भाई, गरीबों को खाना खिलाना तो सवाब का काम है, इसमें क्या मसला हो सकता है। बाबू लाल की बातें सुनकर वो लालची आदमी दिल में सोचता है कि लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे, तेरी जिम्मेदार से शिकायत करनी ही पड़ेगी, उसका तो इलाज करना ही पड़ेगा। इतना कहकर वो आदमी जिम्मेदार के पास शिकायत लगाने चला जाता है। अपने खास आदमी को गुस्से में देखकर जिम्मेदार बोला, क्या बात है भोले, इतना गुस्से में क्यों लग रहा है? जिम्मेदार साहब जी, वो बाबूलाल मेरे ही करीब ठेला लगाकर गरीबों को मुफ्त में खाना खिला देता है। अब आप ही बताएं, ऐसे में मेरे पास कौन आएगा
اور مجھ سے چھولے بھٹورے کون خریدے گا؟ میرا تو بہت نقصان ہو رہا ہے نا، آپ ہی کچھ کیجیے۔ بھولی کی بات سن کر ذمہ دار گہری سوچ میں پڑ جاتا ہے اور پھر بولتا ہے، تم فکر مت کرو، اس کا علاج میرے پاس ہے۔ میں اس بابو لال کو تو غریبوں کو کھانا کھلانے کی یہ جو عادت ہے نا، اسے بھلا کر ہی رہوں گا۔ اس کی یہ عادت ہے نا، آج کے بعد اس کے پاس اتنے غریب لوگ آئیں گے کہ بابو لال انہیں کھلاتے کھلاتے خود کنگال ہو جائے گا۔ اور ہاں، اس نے 1 مہینے کے بعد میرا قرض بھی تو دینا ہے نا، تو وہ ایسے نہیں دے پائے گا۔ پھر میں اسے خوب بے عزت کروں گا اور ماروں گا بھی۔ بس اب تم بے فکر ہو کر یہاں سے جاؤ اور بس جا کر اب تماشا دیکھو میں اس بابو لال کے ساتھ کرتا کیا ہوں۔ ذمہ دار کی بات سن کر وہ بولا وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اگلے ہی دن ذمہ دار اپنے نوکروں کو اکٹھا کر کے ان سے کہتا ہے، سنو، تم سب کو میں نے یہاں ایک خاص کام کے لیے بلایا ہے۔ آج سے تم سب غریب بن کر بابو لال کے ٹھیلے پر جاؤ گے اور سارے چھولے بھٹورے کھا کر آؤ گے۔ اب دیکھتا ہوں بابو لال کب تک چھولے بھٹورے مفت میں کھلائے گا۔ اگلے دن ذمہ دار کے آدمی غریب بن کر بابو لال کے ٹھیلے پر پہنچ گئے اور اس دن ان سب نے کسی بھی گاہک کو آنے کا موقع نہیں دیا۔ اس دن کے بعد وہ ہر روز بھیس بدل کر آتے اور بابو لال کے مفت میں چھولے بھٹورے کھاتے۔ اس طرح کچھ ہی دنوں میں بابو لال قرضے میں آ گیا اور قرض دار اسے پریشان کرنے لگے۔ بابو لال پریشان ہو کر ٹھیلا لگا کر کھڑا تھا کہ تبھی ذمہ دار اور اس کے آدمی وہاں پر آ گئے۔ کیا بات ہے بابو لال، آج ایسے کیوں منہ لٹکائے بیٹھا ہے؟ آج تیرے چہرے پر چمک دکھائی نہیں دے رہی۔ چمک کیسے دکھائی دے گی ذمہ دار جی؟ بابو لال کو غریبوں کو مفت میں چھولے بھٹورے کھلانے کا بہت شوق تھا نا، لیکن اب تو ان کے خود بھوکے مرنے کے دن آ گئے۔ ایسا کچھ نہیں ہے بھائی، اگر ایسا نہیں ہے تو تیرا منہ کیوں لٹکا ہوا ہے؟ بابو لال، میری ایک بات سمجھ میں نہیں آئی تم کو کہ بس غریبوں کو ہی چھولے بھٹورے مفت میں کیوں کھلاتے ہو؟ بھائی، امیروں کو بھی کیا کانٹے لگے ہوئے ہیں؟ انہیں بھی کھلاؤ نا۔ کیا امیر انسان نہیں ہوتے؟ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا تو بہت ثواب کا کام ہے بھائی، پر کسی کا قرضہ نہ چکانا بھی تو بڑے گناہ کا کام ہے بابو لال۔ تو اچھی طرح سے سمجھ رہا ہے نا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ مجھے بس اس مہینے کے آخر میں پیسے چاہیے۔ بس اگر تو نے نہیں چکائے تو نہ تو سارے گاؤں کے سامنے تجھے بے عزت بھی کروں گا اور تجھے خوب سبق بھی چکھاؤں گا اور تیرے سر پہ جوتے بھی پڑواؤں گا۔ اتنا کہہ کر ذمہ دار وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اب تجھے پتا چلا بابو لال کہ تم نے میرا اور ذمہ دار صاحب کا کتنا نقصان کر دیا ہے۔ تمہیں پتا ہے جو چھولے بھٹورے کا میں ٹھیلا لگاتا تھا اس میں ذمہ دار کا بھی حصہ تھا۔ اب ذمہ دار اپنے نقصان کا ایک ایک پیسہ تجھ سے وصول کرے گا۔ تیرے سر پر چپل نہ پڑوائی تو کہنا، اب تو تو بڑے نقصان میں پڑ گیا ہے۔ بابو لال نے ان کی بات کا کوئی جواب نہ دیا اور چپ چاپ کھڑا رہا، اور شام کو وہ جیسے ہی اپنے گھر گھسا تو اس کی بیوی نے اس پر چلانا شروع کر دیا۔ آ گئے سچائی کے رکھوالے، ہمارے گاؤں کا ذمہ دار آیا تھا، تجھے نہیں پتا وہ کتنا ذلیل کر کے گیا ہے، مجھے اور تجھے وہ کتنی گالیاں دے کر گیا ہے، پتا ہے؟ ارے ہاں، مجھے پتا ہے، مجھے بھی سارے گاؤں کے سامنے ذلیل کر کے گیا ہے۔ مجھے تو یہ پریشانی ہے کہ مہینے ختم ہونے میں صرف 3 دن باقی ہے۔
मैं इन 3 दिनों में पैसों का इंतजाम पता नहीं कैसे करूंगा। अब ये दिन देखना बाकी रह गया था। ले दे के अब बस हमारे पास ये घर बचा था, पर अब मुझे ये भी बिकता हुआ नजर आ रहा है। जाओ, इस मकान को बेचकर भी गरीबों और मुफ्तखोरों को खिला देना। इतना कहकर सलमा पूरे गुस्से में अपने कमरे में चली गई और बाबूलाल परेशानी में पूरी रात नहीं सोया। अगले दिन बाबूलाल फिर से ठेला लेकर गांव के बाजार की तरफ चल दिया। बाबूलाल आज बहुत उदास था। वो अपना ठेला एक दरख्त के नीचे खड़ा करके ज़ारो कतार रोने लगा। या खुदाया, मैंने सुना था कि आप हमेशा भले लोगों की मदद करते हैं। मैंने तो गरीबों को खिलाकर नेकी का काम किया था, और इसके बदले में मेरे साथ ये सब क्यों हो रहा है? गांव का जिम्मेदार सरेआम मेरी बेइज्जती करके चला गया। अगर 3 दिन में पैसे न वापस किए तो वो सब गांव वालों के सामने मुझे बेइज्जत करेगा। फिर क्या इज्जत रह जाएगी मेरी? या अल्लाह, अब तू ही मदद कर मेरी। फिर कुछ देर बाद बाबूलाल गांव में ठेला लेकर आ गया, मगर आज उसने किसी को भी मुफ्त में नहीं खिलाया था। कुछ देर बाद बूढ़े मियाँ बीवी उसके पास आकर कहते हैं, हमने सुना है बेटा कि तुम गरीबों को मुफ्त में खिलाते हो। हम दोनों मियाँ बीवी 3 दिन से भूखे हैं। भूख से हमारी हालत खराब है। क्या तुम हम दोनों को छोले भटूरे खिला सकते हो? हमारे पास पैसे नहीं हैं। मैं तो भूखा रह लूंगा, पर ये मेरी बीवी कुछ बीमार है, तुम इसे ही कुछ खिला दो। बाबूलाल थोड़ी देर सोच में पड़ने के बाद उनसे कहता है, माफ करना बाबा जी, आज मैंने किसी को मुफ्त में खाना नहीं खिलाया, पर आपको मैं इनकार नहीं कर सकता। आप बस खामोशी से छोले भटूरे खा सकते हैं, और अब आपको भूखे रहने की जरूरत नहीं है। आप हर रोज मेरे पास आकर खाना खा सकते हैं। तुम्हारा बहुत शुक्रिया बेटा। हमारे पास कुछ मिट्टी के कंकर पड़े हैं, ये तुम रख लो। गरीब की दी हुई कोई भी चीज बेकार नहीं होती। ये एक दिन जरूर तुम्हारे काम आएगी। बस बेटा, तुम इसे रख लो। ठीक है, मैं मिट्टी के कंकरों को रख लेता हूँ। आप लोग जितना खाना चाहें खा सकते हैं। फिर बाबूलाल उनको छोले भटूरे देता है, मगर देखते ही देखते बूढ़े मियाँ बीवी सारे छोले भटूरे खा जाते हैं। अब बाबूलाल के पास बेचने के लिए कुछ नहीं बचा था, इसलिए वो घर चला गया। क्या बात है, आज दोपहर को ही आ गए हैं। क्या आज भी सारे छोले भटूरे बांट तो नहीं आए? बाबूलाल सारी बात अपनी बीवी को बता देता है। ऐ खुदाया, इस आदमी का मैं क्या करूं? अरे, इन दोनों को सारे छोले भटूरे खिलाने की क्या जरूरत थी? अब ये 2 दिन बाद हम क्या कर्ज चुकाएंगे? भला कोई मिट्टी के कंकर के बदले में छोले भटूरे खिलाता है क्या? अरे, मैंने मिट्टी के कंकर के बदले में छोले भटूरे नहीं खिलाए। उनके चेहरे से साफ पता चल रहा था कि वो कई दिन से भूखे हैं। मैंने सोचा वो थोड़ा बहुत खाएंगे, और मुझे क्या पता था कि वो सारे छोले भटूरे खा जाएंगे। लाओ तो वो पोटली मैं भी तो देखूं, ये कैसे हैं कंकर? सलमा इन कंकरों को देखकर चीखती हुई बोली, अल्लाह, मैं क्या करूं इन कंकरों का? अब लगता है तुम्हारे हिस्से में पूरे गांव के सामने बेइज्जत होना ही लिखा है। अब जो होगा देखा जाएगा। सलमा, अगर मेरी किस्मत में बेइज्जत होना लिखा ही है तो इसे कोई नहीं बदल सकता। ये कहकर बाबूलाल वहां से चला गया। फिर 2 दिन बाद बाबूलाल गांव वालों के सामने सर झुकाए खड़ा था। क्यों भाई बाबूलाल, पैसे लाए हो क्या? नहीं जी, इंतजाम नहीं हो पाया। मेहरबानी करके मुझे कुछ दिन और मोहलत दे दें। हाँ, वो तो हम देंगे, पर उसके लिए जूते खाने पड़ेंगे।
یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ ایسا مت کریں، میری کیا عزت رہ جائے گی؟ میں کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہوں گا۔ دیکھتے کیا ہو، مارو اس جھوٹے کو جوتوں سے، بڑا سخی بنا پھرتا ہے نا مکار کہیں کا۔ ذمہ دار کی بات سن کر ذمہ دار کے لوگ بابو لال کو جوتوں سے مارنے ہی والے تھے، تبھی وہاں بابو لال کی بیوی آ گئی۔ خبردار، میرے شوہر کو کسی نے ہاتھ بھی لگایا تو یہ لو پکڑو اپنے پیسے، اور آئندہ میرے شوہر کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو دیکھنا میں آپ لوگوں کے ساتھ کرتی کیا ہوں۔ تو یہ پیسے کہاں سے لائی ہے؟ اتنے سارے پیسے تو کہاں سے لائی ہے؟ تمہیں ان سب سے مطلب نہیں ہونا چاہیے، تم نے ان سے سارے پیسے چاہیے تھے نا، اور وہ سارے پیسے میں نے تمہارے منہ پر مار دیے ہیں۔ یہ سب کہہ کر دونوں میاں بیوی اپنے گھر چلے گئے۔ اب بتاؤ سلمہ، تم یہ پیسے کہاں سے لائی ہو؟ آج جب میں تم کو سارے گاؤں کے سامنے شرمندہ کھڑے دیکھ کر میں پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی اور دعائیں کر رہی تھی، تو روتے روتے مجھے غصہ آ گیا، اور غصے میں نے اچانک وہ کنکروں والی پوٹلی باہر پھینکنا چاہی جس میں کنکر تھے، پر جیسے ہی وہ کنکر میں نے پھینکے تو اس میں سے کنکر نہیں بلکہ بیش قیمت ہیرے نکلے۔ میں جلدی سے ایک ہیرا گروی رکھ کر پیسے لے آئی اور ذمہ دار کے منہ پر مار دیے۔ لیکن اس میں تو مٹی کے کنکر تھے، یہ ہیرے کہاں سے آئے؟ میں بھی یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ بہت سوچنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ شاید وہ بوڑھے میاں بیوی کوئی بزرگ لوگ تھے اور اللہ کی طرف سے تمہاری مدد کرنے آئے تھے۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں، تبھی دروازے پر دستک ہوئی۔ بابو لال نے جا کر دروازہ کھولا تو دیکھا وہ دونوں بوڑھے میاں بیوی وہاں کھڑے ہیں اور بابو لال کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ آپ دونوں کون ہیں؟ آپ لوگوں کا کیسے شکریہ ادا کروں میں؟ ارے یہ سب چھوڑو، ہم کون ہیں؟ تمہارا کام تو ہو گیا نا، اور اگر تمہیں ہمارا شکریہ ادا کرنا ہے تو ایک بات دھیان سے یاد رکھنا، ان ہیروں کو بیچنے کے بعد تم بہت امیر ہو جاؤ گے، لیکن کبھی بھی غریبوں کو کھانا کھلانا مت بھولنا، چاہے کوئی بھی مشکل وقت آئے، چاہے کتنی بھی پریشانیاں آئیں۔ یاد رکھنا، میرا اللہ اس شخص کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے جس کے دل میں دوسروں کے لیے درد ہوتا ہے۔ اتنا کہہ کر دونوں میاں بیوی وہاں سے چلے گئے۔ اس دن کے بعد بابو لال دیکھتے ہی دیکھتے بہت امیر ہو گیا، لیکن وہ غریبوں کو آج بھی مفت میں چھولے بھٹورے کھلانا نہیں بھولتا تھا اور ان کی مدد کرتا رہتا۔